वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत, रिटायरमेंट और तोसी के हवाले से जो आर्मी एक्ट में तरमीम करने का हुकूमती फ़ैसला सामने आया है। फैसला सामने आया, उसके बाद वफाकी काबीना से जो एक मुसव्वदा था, ड्राफ्ट बिल था, उसकी भी मंजूरी उसको दिलवाई गई और उसके बाद उसको अब कहा जा रहा है कि कल ऐवान में पेश कर दिया जाएगा। जो मीडिया में सामने मुसव्वदा आया है उसकी जो तफसीलात है वो काफ़ी छोटा सा है। उसके अंदर बस यही है कि आर्मी चीफ की जो मुद्दत मुलाजमत है वो 3 साल होगी और वज़ीर आज़म की एडवाइस पे सदर मुमलिकत जो है आर्मी चीफ को दोबारा तैनात या उनको तोसी देने का फ़ैसला दे सकते हैं। और आर्मी जनरल के लिए हुकूमत ने रिटायरमेंट की जो एज है वो ज़्यादा से ज़्यादा 64 की तजवीज़ की है और ये भी कहा गया है कि आर्मी चीफ की जो अपॉइंटमेंट है और जो एक्सटेंशन है उसको किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। फौज और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ को भी इंतखाब होने वाली जो शिकें हैं वो आर्मी चीफ की वो उधर भी अप्लाई होंगी। ये जो मुसव्वदा है ये जब सामने आया आज तो इसके बाद ये भी इत्तलात आई कि हुकूमत ने फॉरेन अपोजिशन से कांटेक्ट किया, रीच आउट किया ताकि वो एक सियासी इत्तफाक इस मुसव्वदे पे कर सकें। सबसे पहले जो मुलाकात थी वो हुकूमत की हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से और उसके बाद इत्तलात सामने आई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने ये फैसला कर लिया है कि वो इसको सपोर्ट करेंगे और वो इसके ऊपर कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट नहीं करना चाहते। वैसे तो ये खबर पहले ज़राए से चली थी बट उसके बाद जैसे आपने सुना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की सीनियर लीडरशिप ने ऑन द रिकॉर्ड भी बात की और कहा कि जो जमात है उसने फैसला कर लिया है कि वो इस अमेंडमेंट को सपोर्ट करेंगे। इसके बाद जो हुकूमती वज़रा की टीम थी उसने मुलाकात की बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से और सीनियर लीडरशिप जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की थी। वहाँ से अभी तक ऑफिशियली कोई खबर नहीं आई। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से एक ट्वीट ज़रूर सामने आई है कि पीपल्स पार्टी जो है कानून साजी के इस अमल में भरपूर तरीके से हिस्सा लेगी और उन्होंने ये भी कहा कि कुछ सियासी जमातें जो हैं वो कायदो ज़वाबित का ख्याल नहीं रखते, पार्लियामेंट के अंदर डिबेट होनी चाहिए, मगर कोई इससे ये नहीं पता चल रहा था कि वो इसको सपोर्ट करेंगे कि नहीं। मगर ज़राए से ये भी खबर चल रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी जो फैसला है वो ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से। इस सारे इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं फ़ाहद हुसैन साहब, रेजिडेंट एडिटर हैं डॉन इस्लामाबाद के। वेलकम टू द शो फ़ाहद साहब। फ़ाहद साहब, एनीथिंग सरप्राइजिंग टुडे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखिए, इससे पहले मुल्क में एक बहस चल रही थी और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो ये शायद कह रहे थे कि इस पे अपोजिशन जो है वो बड़ी लेन देन करेगी, कोई कुछ अपने लिए कोई एडवांटेजेस लेंगी या कोई बहस होगी। वो तो नहीं हुआ, लेकिन जो सरप्राइज रह गई है मेरे ख्याल में, अच्छा, वो ये है कि ये जो लेन देन हुई है ये जाहिर बात है पिछले 24 घंटे में तो नहीं हुई। बिहाइंड द सीन्स कुछ ना कुछ तो चल रहा था, कोई बातचीत चल रही थी। अपोजिशन को भी मालूम था कि इस तरह का बिल जो है वो आ सकता है जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था। तो मुझे ये लगता है कि कुछ ना कुछ ले दे तो हुआ है। सवाल ये कि वो क्या हुआ है और कितना हुआ है और उससे आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी उस तरह का फायदा उठा पाएगी जो वो उठाना चाह रहे हैं। अब फ़ाहद साहब, आपका ये ख्याल है कि कुछ स्पेसिफिकली इसके ऊपर उन्होंने क्विड प्रो क्वो सेटल किया होगा या ये है कि कॉन्स्टेंटली एक नेगोशिएशन शायद चल रही है अपोजिशन की जमातों से, तो वो कभी उनको कोई रिलीफ मिल जाता है, कभी दूसरी तरफ से कोई वो उनसे मांग लेते हैं। सो डू यू थिंक इट्स लाइक अ कांस्टेंट प्रोसेस या स्पेसिफिक इशू टू इशू वो बैठते हैं और वो कहते हैं अच्छा अगर आपको ये चाहिए तो हम ये लेंगे इन एक्सचेंज? देखिए, अगर हम बारी बारी लें, पहले हम पीएमएलएन को लें। पीएमएलएन का हमें मालूम है कि 2 तरह के बयानिए बड़े अरसे से चल रहे थे और एक नजरियाती बयानिया था, वोट को इज्जत दो का बयानिया था। और था, मैं कह रहा हूं, और वो था उस वक्त था जब बाकायदा तौर पर वो छाया हुआ था। आप मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। जी सर, आप आज मुलाकात में मौजूद थे जब हुकूमती वफ्द आपसे मुलाकात करने आया बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से। कुछ आप हमसे शेयर करेंगे कि उसमें क्या गुफ्तगू हुई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या फैसला कर लिया है या अभी करना है? कोई आप लोग आपस में बैठेंगे और फिर ये फैसला होगा? देखिए, बुनियादी बात जब हुकूमती टीम हमारे पास आई चेयरमैन साहब के पास, तो एक तो उनके पास बिल ही नहीं था। कम से कम वो 7 बिल लेके आते और चेयरमैन मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली हैं, पार्टी हेड हैं, उनको बिल प्रेजेंट करते। ही केम टुडे फ्रॉम कराची।
اور پھر اس کو ہم نے ہمارا موقف یہی تھا ہمارے چیئرمین کا بھی کہ جی اوبیسلی ہم اس پہ پازیٹیولی انگیج ہونا چاہتے ہیں، لیکن پروسیجر جو ہے، جو لیجسلیٹو پروسیجر ہے، اس کو تو اڈاپٹ کیا جائے. رولز کے ہیں نیشنل اسمبلی کے اور سینٹ کے، اس کو اڈاپٹ کریں، اور بل آپ سرکولیٹ ہونا چاہیے تھا بیفور بینگ انٹروڈیوس ان اینی ہاؤس. وہ نہ تو آپ نے سرکولیٹ کیا، پھر اس کو اس کمیٹی کے پاس جانا چاہیے. تو وائی آر یو ان ہیسٹ؟ پروسیجر اڈاپٹ کریں. اور پروسیجر تو انہوں نے آج ایک ان آفیشیل میٹنگ رکھی ہوئی تھی. تو سر اب وہ جو اس وقت اجلاس چل رہا ہے، کیا آپ کے خیال میں اس کے اندر وہ یہ بل جو ہے وہ سرکولیٹ کر سکتے ہیں، آپ سے شیئر کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ تو ابھی ہمارے ممبرز وہاں گئے ہوئے ہیں، واپس آئیں گے تو میرے چیئرمین کو بتائیں گے. اس پہ بات ہوگی، لیکن پرائمریلی بات یہ ہے کہ قانون سازی ہیسٹ میں نہیں ہونی چاہیے. وٹ ایور از ان دی نیشنل انٹرسٹ دیٹ شوڈ بی ڈن، لیکن اٹ شوڈ بی اکارڈنگ ٹو دی پروسیجر. جو پروسیجر لیڈ ڈاؤن ہے اس پروسیجر کے مطابق آپ قانون سازی کریں. سر اس کا یہ جب آپ اس کی کوئی تفصیل بتائیں گے، پروسیجر کے مطابق قانون سازی کریں کہ آپ پہلے چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بل آپ کے پاس شیئر کیا جائے، پھر آپ انٹرنلی اس کو ڈسکس کرنا چاہیں گے، اس کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں لے ہو؟ ایگزیکٹلی پروسیجر یہ ہے کہ پہلے ممبرس کو سرکولیٹ ہوتا ہے، پھر ٹیبل ہوتا ہے، پھر وہ کنسرنڈ اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس جاتا ہے. اسٹینڈنگ کمیٹی اس کی ڈسکس کرتی ہے، اس کے پروس کونس دیکھتی ہے، پھر اس کی رپورٹ سبمٹ ہوتی ہے، واپس ہاؤس میں آتا ہے. ہاؤس میں آ کے وہ بل اگر پاس ہوتا ہے تو دوسرے ہاؤس کو ٹرانسمٹ ہوتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پہ پھر اس بل پہ ابھی ایگزامن کرنے کی ضرورت ہے، اس میں کس چیز کے ایڈیشن کی ضرورت ہے، کسی چیز کی سبسٹریکشن کی ضرورت ہے، کچھ ہم امینڈمنٹ پرپوز کرنا چاہتے ہیں. سر اف آئی مے جسٹ انٹرپٹ یو ہیئر، تو کیا اس سے ہم یہ سمجھیں کہ جو حکومت ہے وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ جلد بازی کرنا چاہ رہی ہے اس بل کے اوپر؟ بالکل جلد بازی کرنا چاہ رہی ہے، اور پھر حکومت بڑی کنفیوزڈ ہے، اس لیے کہ ایک طرف آج انہوں نے پٹیشن سپریم کورٹ میں موو کی ہے کہ فار ریویو میں انہوں نے کہا درخواست کی ہے کہ 28 نومبر کا جو ڈیسیژن ہے اس کو اسٹے کیا جائے، اس کے آپریشن کو سسپینڈ کیا جائے اور لارجر بینچ بنایا جائے. ادھر وہ درخواست ڈال رہے ہیں، ادھر یہ جلد بازی میں قانون سازی کرنا چاہتے ہیں. گورنمنٹ تو کنفیوز نظر آتی، تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں فار آل ٹائمز ٹو کم لیجسلیچر ہوتی ہے، اس کو ہیسٹ میں نہیں ہونا چاہیے. وٹ ایور از ان دی نیشنل انٹرسٹ وی سپورٹ دیٹ. لیکن سر یہ فہد حسین صاحب موجود ہیں، وہ بھی آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم، فہد حسین بات کر رہا ہوں. السلام علیکم فہد. بخاری صاحب یہ بتائیں، یہ جو ابھی جس طرح بات کر رہے تھے کہ آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جو پروسیجر ہے اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، جو کہ بات بالکل درست ہے. یہ جو ان کا ڈیلیگیشن آیا ہے تو انہوں نے کچھ بتایا ہے کہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ یعنی کیا انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ کل یہ پارلیمنٹ میں بل لے ہو جائے اور کل ہی اس پہ ووٹنگ ہو جائے اور کل ہی پاس ہو جائے، یہ کچھ کہا ہے انہوں نے اس طریقے کا؟ نہیں، یہ کہا جی یہی کہا انہوں نے کہ جی کل ہم لے کرنا چاہتے ہیں. ہم نے کل لے کرنے سے پہلے تو آپ کو سرکولیٹ کرتے ہیں اور اس پہ پھر کمیٹی. لیکن قانون یہ ہے کہ کنسرن اسٹینڈنگ کمیٹی منسٹری آف ڈیفینس کے پاس ہی جاتا یعنی اور اس پہ ڈسکشن ہوتی، تو اس کی ساری پارٹیوں کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے. ان کو آلریڈی دیکھیں ایگزسٹنگ چیف آف آرمی اسٹاف کے پاس 6 مہینے سپریم کورٹ نے دیے ہوئے ہیں، تو کوئی ایسی خطرے والی بات بھی نہیں ہے. لیکن گورنمنٹ خود کنفیوز ہے. اب دوسری بات میں آپ کو بتا دوں، جب 18th امینڈمنٹ ہوئی تو 9 months کے لیے کمیٹی کے پاس وہ ڈسکشن ہو رہا پارلیمنٹری کمیٹی کے پاس. لیکن جب وہ چیلنج ہوئی تو سپریم کورٹ نے کہا جی نیشنل اسمبلی کے اور سینٹ کی ڈیبیٹس لائیں، اور اس کو ڈیبیٹس تو ہوئی نہیں تھی اس پہ. وہ تو پاس ہو گیا تھا، کوئی کنسنسس تھا اس میں، جو آلریڈی ساری پارٹیز وہاں پہ بیٹھی ہوئی. نیئر صاحب، بٹ ابھی تک جو چیز ایک ہمیں سمجھ نہیں آ رہی وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پورے معاملے کے اوپر سٹینڈ کیا ہے. آپ ہمیشہ جب بھی آپ کی جماعت سے بات کی جاتی ہے آپ لوگ کہتے ہیں ڈرافٹ بل دیکھیں گے تو ہم بات کریں گے، مگر کہیں نہ کہیں ان پرنسپل آپ لوگوں کا ایکسٹینشن کے حوالے سے یا مدت ملازمت کے حوالے سے آپ کی کیا کوئی وہ پارٹی کے اندر جماعت میں بات نہیں ہوئی کہ آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو ایگزیکٹو ویٹو میں سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگی. ہم نے خود ایکسٹینشن دی ہوئی ہے آرمی چیف کو، تو اس میں دو رائے تو ہو نہیں سکتی، لیکن ہے کہ اس کے ریزنز ہونے چاہیے فار گیونگ ایکسٹینشن. اور پھر قانون میں بنا رہے ہیں آپ، ایک قانون سازی کر رہے ہیں اور ایک وقت کے لیے فار آل ٹائم کم ہے. اس پہ اس کو جلدی کیوں ہے؟ 6 مہینے تو آلریڈی ہے آپ کے پاس سپریم کورٹ کا آرڈر کے مطابق. اس پہ ڈسکشن ہو جائے، ڈیلیبریشن ہو جائے، دیر از نو ہارم ان اٹ. بالکل صحیح، بہت بہت شکریہ سر. ناظرین یہاں پہ لیں گے بریک کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से जो मुसव्वदा हुकूमत की तरफ से सामने आया है, और आज वो अपोजिशन की जमातों से गुफ्तगू भी कर रहे हैं ताकि कंसेंसस हो जाए इस इशू में जब तक पार्लियामेंट में इसको लेके आए। फहद साहब, अभी नैयर बुखारी साहब से हमने गुफ्तगू की, आपने उनकी इस बात को कितनी सीरियसली लिया कि वो कह रहे हैं हम डिबेट चाहते हैं और पार्लियामेंट्री प्रोसीजर फॉलो हो और हुकूमत जल्दबाजी चाह रही है, बट यू नो वी द ग्रेट डेमोक्रेट्स आर गोइंग टू टेक दिस फॉरवर्ड स्लोली एंड प्रॉपर्ली? देखिए, अगर वो अब इसरार करते हैं तो हम सीरियसली ले लेते हैं। अच्छा। और जो वो बात कर रहे हैं वो गलत तो नहीं है, प्रोसीजर तो फॉलो होना चाहिए। सही तो वो बिल्कुल कह रहे हैं। हाँ। क्या वो कर पाएंगे कि नहीं, मैं ये आपसे सवाल पूछ रही हूँ। देखिए, मेरा ख्याल है अगर वो ये समझ रहे हैं या उनके जहन में, पीपल्स पार्टी के जहन में ये है, जो कि मेरे ख्याल में नहीं है। अच्छा। कि वो इस पे डिबेट करवाएंगे और बड़ी बहस होगी और उसके बाद एक बाकायदा तौर पर कई दिनों तक ये मामला चलेगा और फिर वोटिंग होगी, ऐसा नहीं होगा। जो कुछ होना था वो हो चुका है। जो अब सिर्फ ये है कि उसके जो ऑप्टिक्स हैं उनको किस तरीके से ठीक करना है। तो मुझे लगता यूं है कि जमातों ने अपना अपना फैसला तो कर लिया है और फैसला वही है जो होना था। बहुत सारे हमारे ऐसे लोग हैं, दोस्त हैं, साथी हैं, जो उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाह रहे थे। शायद उनके ख्याल में यह था कि मामलात पाकिस्तान में इनकलाबी तौर पर तब्दील हो गए हैं, तब्दीली आ चुकी है, दूसरी वाली तब्दीली, बट तब्दीली आ चुकी है। तो वो ऐसा नहीं हुआ और मेरा ख्याल है इसमें कोई हैरत की बात भी नहीं है। लेकिन अब उन तमाम जमातों ने अपने इस फैसले के गिर्द एक बयानिया बनाना है कि हमने ये क्यों किया। पीएमएलएन ने तो बयानिया भी नहीं बनाया, वो नहीं बनाया उन्होंने। पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है, लेकिन मेरा ख्याल है उनके पास 24 घंटे हैं। उसके बाद फिर वो मामला हो जाएगा, तय हो जाएगा। उसके बाद जब वो जो फैसला, जो बिल पास हो जाएगा, उसके बाद बड़ा टाइम होगा बयानिया बनाने के लिए। लेकिन एक रियलिटी जो पाकिस्तान की हमेशा से रही है वो रीइंफोर्स हो गई है, रीइटरेट हो गई है। अब इसको अगर हम मुस्बत तरीके से देखें तो देखिए, मेरा ख्याल है एक रूल्स ऑफ द गेम है जो हमेशा से थे, जो अनरिटन थे, अब कुछ हद तक रिटन हो गए हैं, लेकिन रूल्स ऑफ द गेम है। उसके तहत अब सब अपनी सियासत करें, मुल्क को चलाएं, टेंशन कम करें, लड़ाइयां आपस में करें, लेकिन ऐसी लड़ाइयां करें जिससे निजाम को खतरा ना हो। मैसेज तो यही है कि उस एक दायरे कार में रहते हुए आप एक मुस्बत किस्म की सियासत करें, मुस्बत किस्म की लड़ाइयां करें। ये अब आप जरा मतलब कि यहाँ तंज कर रहे हैं ना? मैं तंज भी नहीं कर रहा। मैं उसको एक्चुअली एक पॉजिटिव लाइट में देखना चाह रहा हूं। अच्छा। देखिए, पिछले 2-3 साल से जिस तरीके से मुल्क की हचकोले खा रहा था, अच्छा बुरा हम उसमें आर्ग्यू कर सकते हैं, लेकिन ये तो है कि एक एग्जिस्टेंशियल किस्म का क्राइसिस खड़ा हुआ था। अब सबने मेरा ख्याल ये फैसला किया है कि उस क्राइसिस से सीखा हमने ये कि जो पुराने रूल्स थे उसी के तहत फिलहाल काम करें, फिर उसके बाद चंद सालों के बाद देखेंगे नेक्स्ट राउंड में। ये राउंड खत्म ये तो ठीक है, बट फहद साहब, जो एक बहुत ज्यादा तनाव रहा है पिछले, जो आपने क्योंकि 2-3 साल की बात की, अब वो पार्लियामेंट में हमने खास तौर पे देखा जब से इलेक्शंस हुए हैं। अब उस तनाव के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन रही है, जो उस तनाव के अंदर पीएमएलएन की पोजीशन रही है, उसमें तो हमें कोई खास तब्दीली नहीं नजर आएगी। सर, हमारे पास आमिर डोगर साहब हैं, हम उनसे भी गुफ्तगू कर लें। मलिक आमिर डोगर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। नाज़रीन, ये चीफ विप हैं कौमी असेंबली में तहरीक इंसाफ के। वेलकम टू द शो सर। जी, थैंक यू वेरी मच जी। जी सर, अब हमें आप बताएं कि आज सुबह से आप लोग लगे हुए हैं, मीटिंग पे मीटिंग कर रहे हैं, कभी आप पीएमएलएन से मिलते हैं, पीपीपी से मिलते हैं, कुछ हमें बताएं कि आपने उनको कितना कन्विंस किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अभी भी कह रही है कि आप लोग जल्दबाजी कर रहे हैं। अभी वो मीटिंग हमारी जो लेजिस्लेशन के ऊपर एक पार्लिमानी पार्टी और एक कमेटी बनी है, उसकी मीटिंग खत्म हुई है, जिस पर लॉ मिनिस्टर फरोग नसीम साहब ने पूरी मीटिंग को, हाउस को ऑन बोर्ड किया और बड़ी ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई, बिल के कॉन्टेंट्स के ऊपर डिस्कशन हुई और उसके बाद यूनानिमसली तो तकरीबन सब जमातें इस बिल को इंशाल्लाह पास करेंगी। लेकिन कुछ जमातों की कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, स्पेशली प्रोसीजर के ऊपर। सही सर, कोई नहीं कर रहा, इसकी मुखालफत कोई नहीं कर रहा और बड़ी अच्छी डिस्कशन हुई, बड़ी हेल्दी डिस्कशन हुई और बड़ी अच्छी सजेशन थी और उनका भरपूर तरीके से जवाब दिया लॉ मिनिस्टर ने भी और चेयरपर्सन परवेज खटक साहब ने भी और गवर्नमेंट देखें हर तरह की लेजिस्लेशन के लिए, ना सिर्फ ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला नहीं है, बाकी भी गवर्नमेंट अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहती है। और ये जो कमेटी हमने एक ब्रॉडर कैनवस में बनाई है, जिसमें सेनेटर्स भी शामिल हैं, कौमी असम्बली के वो पार्टियां जिनकी यहाँ कौमी असम्बली में नुमाइंदगी है, उनके पार्लिमानी लीडर्स भी शामिल हैं, तो बड़े अच्छे माहौल में ऑन दी होल
یہ میٹنگ ہوئی. اور سر کچھ تفصیلات آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں کہ کیا تحفظات تھے اور کن پارٹیز کے تھے؟ تحفظات میں نوید قمر صاحب جو پیپلز پارٹی سے تھے ان کا پروسیجرل کچھ تحفظات تھے. ان کا یہ خیال تھا کہ بالکل ہم سب اس بل کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, نیشنل انٹرسٹ میں ہے, اور ہماری یہ تینوں فورسز ہیں, نیوی, ایئر فورس اور پاکستان آرمی ہمارا پرائڈ ہے, اور ان کے چیف کی جو ایکسٹینشن ہے, جو سپریم کورٹ کا جو ورڈک آیا اس کی روشنی کے اندر ہم یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں اور کرنے جا رہے ہیں. لیکن کچھ انہوں نے کہا کہ اس پہ تھوڑی سی کچھ ڈبیٹ ہونی چاہیے, کوئی ڈسکشن ہونی چاہیے, اور پلس اگر اس کو آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس پہلے بھیج دیں اور وہاں سے ڈوگر صاحب تو کر لیں اور پھر اس کو ہاؤس میں دوبارہ لے آئیں. صرف بات یہاں پر اڑی ہوئی ہے. اور دیکھیں بغیر اسٹینڈنگ کمیٹی کے بھیجے ہوئے بھی ہاؤس کی اس طرح کی بہت ساری ایگزامپلز ہیں. ہمارے رولز پروسیجر ہمیں پرمٹ کرتے ہیں کہ ہم کر سکتے ہیں ہاؤس کی سینس لے کر, ہاؤس کی میجورٹی لے کر. ڈاکٹر صاحب ویری کوئکلی, کیا کسی بھی جماعت نے اعتراض کیا ہے ٹو دی ایکچوئل کانٹینٹ آف دا بل, جو آپ نے کنڈیشنز ڈالی ہیں یا آرٹیکلز ڈالے ہیں, جس طرح کی آپ نے ٹینیور کی ٹرم سجیسٹ کی, اس پہ کوئی کسی کو اعتراض؟ اعتراضات سچ اس طرح سے نہیں ہے. جیسے JUIF کے جو نمائندہ تھے سینیٹر طلحہ, ان کی طرف سے اعتراض تھا کہ ان کی مین لیڈرشپ مولانا فضل الرحمان کو ابھی تک کانٹیکٹ نہیں کیا گیا. محسن داوڑ صاحب کی طرف سے کچھ اعتراض آیا, کچھ ایک دو اور جو ہماری باقی چھوٹی جماعتیں ہیں سینٹ میں ان کی طرف سے اعتراضات تو آئے, لیکن اوور آل کسی نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب سے ایک چیز ہمیں سمجھائیں کہ اگر آپ نے یہ مسودہ پارلیمنٹ میں ہی لانا تھا اور قانون سازی کرنی تھی تو پھر یہ ریویو پٹیشن آپ نے کیوں پہلے سپریم کورٹ میں بھیج دیا؟ اس کی وجہ سے بہت آپ پہ تنقید ہوئی کہ ایک طرف آپ ریویو پٹیشن ڈالتے ہیں, پھر آپ پارلیمنٹ میں بھی اس مسودہ لاتے ہیں, پھر اسٹے آرڈر کے لیے بھی آج آپ چلے گئے کورٹ. تو کچھ یہ اس کی وجہ سے نہ صرف تنقید ہو رہی ہے بلکہ مکس میسیجز مل رہے ہیں. ہاں, یہ بڑا آپ کا ویلڈ پوائنٹ ہے. ریویو پٹیشن ہم نے 30 days کے اندر کل 27 یا 28 کو ڈال دی گئی, اور یہ نہیں پتا کہ وہ ریویو پٹیشن کا فیصلہ کب ہوگا. وہ فیصلہ حق میں ہوگا یا مخالفت میں ہوگا یا درمیان میں ہوگا. ہماری پٹیشن ڈسمس ہوتی ہے یا ایکسپٹ ہوتی ہے, تو 6 ماہ کا ٹائم ہے. تو ہم نے اس پٹیشن کے نتیجے میں ہی جو اگر آپ سپریم کورٹ کا ورڈک ڈیسیژن ڈیٹیل سے پڑھیں تو اس میں یہ لکھا ہے کہ آپ نے تمام فورسز کے جو نیٹی گریٹی کے اندر ساری چیزیں جو ان کا پورا اسٹرکچرل ان کو بہتر کرنا ہے اور اس کو چینج کرنا ہے, اور اس کے لیے بہت ٹائم انوالو ہوگا. تو فی الحال یہ کیا ہے کہ اس کی روشنی میں کہ جو تینوں چیف ہیں, آرمی کا, نیوی کا اور ایئر فورس کا, ان کی ایکسٹینشن کا معاملہ پارلیمنٹ سے لیجسلیشن کے ذریعے امینڈمنٹ کر کے آرمی ایکٹ میں وہ طے کر لیا جائے کہ اگر ان کیس پٹیشن ہماری ریویو ڈسمس بھی ہوتی ہے گورنمنٹ کی, تو یہ بیچ میں کوئی ایسی پوزیشن نہ بن جائے کہ جس سے ایک ادارے کو اس کی ساکھ کو نقصان پہنچے اور پورے پاکستان کے جو حالات ہیں, جو دشمن ہماری اوپر بیٹھا ہوا ہے دھاک لگا کے, تو ہمیں کہیں کسی بھی جگہ پر ایک طرح کی کہیں خفگی کا یا ہمیں کسی جگہ پر کوئی جس کو کہتے ہیں کہ کوئی ہمیں شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے. ڈوگر صاحب تو کیا بہتر نہ ہوتا کہ آپ پہلے اپوزیشن کی جماعتوں سے بات کر لیتے, یہی جو آج آپ نے اتنی جلدی میں کیا, یا آپ 2-3 دن کے اوپر ان سے گفتگو کر لیتے, کمٹمنٹ لے لیتے, تو پھر شاید آپ کو ریویو پٹیشن اتنی جلدی ڈالنے کی ضرورت بھی نہ پڑتی. اگر آپ, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لگ ایسے رہا ہے کہ پہلے آپ لوگوں نے فیصلہ کیا کہ چیلنج کرنا ہے, اس کے بعد آپ لوگوں نے سوچا نہیں پاس تو ہو ہی جائے گا, اس لیے پارلیمنٹ کو بھی ہم دروازے پہ کھٹکھٹا لیتے ہیں. تو بہتر نہ ہوتا اگر آپ یہ ریورس کر لیتے؟ صرف ڈسکشن تو اس پر کچھ دنوں سے چل رہی تھی, اور اس میں جو تیزی آئی وہ آج اور کل آئی جب ہمیں ایمرجنسی میں اسپیسیفک اس ایشو پہ جو سیشن ہے وہ کال کرنا پڑا. لیکن کل سے ہی ہماری ڈسکشن چل رہی ہے, آج بھی سارا دن چلی ہے اور کل بھی چلے گی. تو یہ جلد بازی کوئی اس طرح سے نہیں ہے. اگر کل 10:30 بجے سب آن بورڈ ہو جاتے ہیں اور سب کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے, پھر ہم ٹیبل کر کے کل ہی پاس کر لیں گے. اور کسی وجہ سے اگر اس میں کوئی ڈیلے ہوتا ہے تو پھر اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں, 1-2 دن اور آگے بھی لگ سکتے ہیں. بالکل صحیح سر. یہاں پہ ہم ایک بریک لیں گے, پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं मलिक आमिर डोगर साहब से, चीफ व्हिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। फहद साहब, आप सवाल पूछना चाह रहे थे शायद। हाँ डोगर साहब, एक तो ये जरा क्लियर कर दें ये कि जब ये बिल पास हो जाएगा, लेट्स अज्यूम अगर कल हो जाता है तो आर्मी चीफ की जो 3 साल की मुद्दत है वो उस वक्त से शुरू होगी या उस वक्त से शुरू होगी जब ओरिजिनल नोटिफिकेशन उनका जारी हुआ था, आज से मेरे ख्याल है 2 महीने पहले? मैं ये समझता हूँ कि जब पार्लियामेंट इसको मंजूर कर देगी और सेनेट कर देगी तो ये उस वक्त से इनका शुरू होगा। लेकिन अब ये इतनी डिटेल्स, क्योंकि मैं ये लॉ मिनिस्टर ज़्यादा बता सकते हैं, बड़ी बारीक लाइन है आपने जिसका हवाला दिया है, तो ये मैं इसके ऊपर बारे में कुछ श्योर नहीं हूँ कि ये अब से शुरू होगी, जब से कल से अगर पार्लियामेंट इसको बिल को पास कर देती है, या जितने दिनों से वो आर्मी चीफ है एक्सटेंशन पे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि आप इजलास से तो उठ के आ गए क्योंकि वो अभी जारी है, पर क्या हुकूमत के अंदर कोई इन प्रिंसिपल इस पे फैसला हुआ था कि जो कंटेंट है बिल का, जो ड्राफ्ट है, इसके अंदर अगर कोई तब्दीली ऑपोजिशन जमातें चाहेंगी तो आप उसको कंसिडर करने के लिए तैयार हैं इस वक्त? टेन्योर है, अपॉइंटमेंट है, एक्सटेंशन का भी तो तफसीलात है। हो सकता है कि किसी ऑपोजिशन की जमात को कोई एतराज हो। बड़ा सिंपल ड्राफ्ट है कंटेंट इसका, और बहुत सिंपल है। आज जिस तरह आर्मी चीफ की एक्सटेंशन है और इसकी जो अपर लिमिट है, जो कैप है, वो 64 ईयर रखी गई है, और वही कॉपी पेस्ट है नेवी के लिए और एयरफोर्स के लिए। तो बड़ा सिंपल है, 2 लाइन्स का ये बिल है, और वही तीनों फोर्सेस के चीफ्स के ऊपर वो अप्लाई होएगा। उसमें कुछ क्वेश्चन ज़रूर उसके हवाले से मेंबरान ने रेज़ किए, जो लॉ मिनिस्टर से किए, लेकिन ओवरऑल इसके कंटेंट पे किसी को कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि प्रिंसिपली सब ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, एक्सटेंशन होनी चाहिए। पहले इसकी एक्सटेंशन होती रही, परवेज़ मुशर्रफ साहब की एक्सटेंशन का हवाला इसमें आया, ज़ियाउल हक साहब की एक्सटेंशन का हवाला आया, जनरल अयूब की एक्सटेंशन का हवाला आया। तो ओवरऑल डिस्कशन इस पर खासी अच्छी डिस्कशन हुई, लेकिन कंटेंट्स पे कोई ख़ास इस पर एतराज़ नहीं है। एतराज़ है कि इसका जो प्रोसीजर है इसको थोड़ा सा बेहतर कर लिया। बिल्कुल सही। तो मतलब कि किसी जमात ने या किसी एमएनए पार्लियामेंटेरियन ने ये नहीं कहा कि जी एक्सटेंशन 3 साल के लिए क्यों है, इसको कम कर दें, ज़्यादा कर दें, या 3 साल का टेन्योर है इसकी भी मुद्दत में तब्दीली कर दें, इस किस्म का किसी ने ना कोई सजेशन दी ना तनकीद? नहीं, इस तरह की सजेशंस तो बहुत आई, और ज़ाहिर है वो एक तरह की मीटिंग भी इन कैमरा थी, और मैं आपसे मोटी मोटी बातें शेयर कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारी इन डिटेल्स में तो डिस्कशन खासी हुई, लेकिन वो क्योंकि आप समझते हैं कि बड़ा सेंसिटिव इशू है, तो लिहाजा मैं एक पॉजिटिव वे में आपसे बात कर रहा हूँ कि ये एक पार्लियामेंट जो है वो एक लेजिस्लेशन इस आर्मी एक्ट में करना जा रही है, और ज़ाहिर है ये हमारी डोमेन है, और इस पर गवर्नमेंट ने पूरी अपोजिशन को ऑन बोर्ड किया है, और जाहिर है कि अगर पार्लियामेंट ही सुप्रीम होगी तो पार्लियामेंट को इसको लीड करना चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने भी बात पार्लियामेंट की तरफ ही भेजी है। लेकिन डिस्कशन क्योंकि होती है, और डिस्कशन होना जमहूरियत का ये एक खासा है, उसका हुसन है, उसमें इख्तिलाफ राय भी होता है, और इख्तिलाफ राय हुआ, और कुछ बड़े वैलिड पॉइंट्स रेज़ किए गए, बड़े वैलिड चीज़ें थी जो रेज़ की गई, और उसके ऊपर भी डिस्कशन हुई। तो ओवरऑल कोई ऐसी कोई अपोजिशन सामने नहीं आई, सवाए चंद जो 2-3 हमारी जमातें हैं, छोटी जमातें हैं, उनकी तरफ से कुछ इतराज़ात आए। चेंज नहीं हुआ ड्राफ्ट, वही है जो ओरिजिनल ड्राफ्ट था, वही है ना, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ अपोजिशन के कहने पर या उनकी कोई तजवीज़? नहीं सर, कोई चेंज नहीं हुआ, कोई चेंज नहीं हुआ। और ड्राफ्ट सर ये बताएं कि अगर ये ड्राफ्ट एक्सेप्ट हो जाता है तो क्या आप लोग अपनी सुप्रीम कोर्ट से पिटीशन वापस ले लेंगे? देखें, मैं ये जो क्वेश्चन है, मैंने पहले भी आपको थोड़ा सा इसका जवाब इतनी डिटेल में नहीं दिया, इसके लिए बड़ा एक डिटेल से एक डिस्कशन की ज़रूरत है। ये जिसके ऊपर फ़रोग नसीम साहब ने बड़ा ब्रीफ किया कि हमने रिव्यू क्यों किया है, उसकी वजह क्या है, तो उसकी बैकग्राउंड में तो मैंने आपको बताया है कि जो उन्होंने पूरा आर्मी की और तीनों फोर्सेस के स्ट्रक्चर को टोटल को चेंज करने की ज़रूरत की बात की है, उस पर बड़ा टाइम इन्वॉल्व होगा। तो हमने रिव्यू भी इसलिए किया कि देखें ये एग्जेक्टिव का हक है, एक्सटेंशन देना साल की दें या 6 साल की दें या 2 साल की दें, ये हमारा काम है, सुप्रीम कोर्ट का नहीं है। हमारा बेसिक जो ऑब्जेक्शन है वो तो गवर्नमेंट का ये है कि एग्जेक्टिव की पावर है ये,
لیکن اس کے ساتھ اگر ان کیس سپریم کورٹ اگر گورنمنٹ کی ریٹ ایکسیپٹ کر لیتی ہے پھر تو ٹھیک ہے، اگر وہ ریجیکٹ کر دیتی ہے تو پھر جو آرمی چیف جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں باجوہ صاحب، ان کا جو فیوچر ہوگا یا وہ چیزیں جس طرح آپ سمجھیں کہ وہ پھر کہاں جائیں گی، تو ایک خاصا ایک ویکیوم کریٹ ہو جائے گا۔ اس چیزوں کو کور کرنے کے لیے ہم نے سپریم کورٹ کی ہی اس کی روشنی میں ایک یہ راستہ اپنایا کہ سب سے پہلے جو چیفز ہیں تینوں فورسز کے، ان کی ایکسٹینشن کا معاملہ تو حل کر لیا جائے نا۔ اب اگر مثال کے طور پہ 6 مہینے کے بعد پٹیشن ڈسکس ہوتی ہے اور 6 مہینے گزر جائیں گے اور 6 مہینے کے بعد گورنمنٹ کی پٹیشن پہ سپریم کورٹ ریجیکٹ کر دیتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ 6 مہینے تو گزر جائیں گے تو پارلیمنٹ لیجسلیشن تو نہیں کر پائے گی۔ تو آپ اس بات کو سمجھنا، اس کے پیچھے کتنے سب اچھے بنے ہوئے ہیں، آپ نے نوٹ کیا؟ بالکل، میں فہد صاحب بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہی فہد صاحب سے میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ کا کیا خیال ہے، would you put this down to win for PTI of the entire parliament؟ آپ دیکھیں نا کہ یعنی کہ آج پی ٹی آئی جو ہے وہ کتنے سافٹ ٹون میں بات کر رہی ہے، بڑے اچھے اپوزیشن والے ہیں، پیپلز پارٹی بھی بڑی اچھی باتیں کر رہی ہے، میجورٹی حکومت والی نظر آ رہی ہے۔ یعنی یہ پہلی بار ہوا ہے جب سے، پتہ نہیں مجھے تو یاد بھی نہیں پڑتا، جب آرام سے ایک دوسرے سے لوگ بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں بات تو آپ کی صحیح ہے، آپ سے متفق ہیں، بس تھوڑا آگے پیچھے کر لیں۔ یعنی آج مجھے خدا نہ خواستہ لگا کہ ایک نارمل کنٹری ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اصل میں پارلیمنٹ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ دیکھو چور ہیں ڈاکو ہیں، وہ نہیں کہہ رہے کہ یہ سلیکٹڈ ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ویسے بھی ذرا سافٹ اسپوکن، لیکن دیکھیے یہ ایک بہت بڑی تبدیلی پاکستان میں آئی ہے، پتہ نہیں کس طریقے سے آئی ہے۔ لیکن وہ جو میں پہلے سے بات کر رہا تھا، فہد صاحب میرا جو کام ہے نا، ہونا چاہیے فہد صاحب میرا جو کام ہے بینگ اے چیف وپ، تو میرا تو کام ہے کہ برج بننا، اور میرا یہ کام ہے کہ پارلیمنٹ کو آگے لے کر چلانا، اپنا آرڈر آف دی ڈے کے ایجنڈے کو کیری کرنا۔ اور ویسے بھی میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، ایک لمبی سٹرگل کے ساتھ میں آیا ہوں، تو میری تو ہمیشہ یہی کوشش ہے کہ پارلیمنٹیرینز کو، پولیٹیکل لوگوں کو، پولیٹیکل پارٹیز کے مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے، اور اسپیشلی نیشنل ایشوز۔ اچھی چیز ہو گئی ہے، ہاں اچھی بات ہوگی ہے، اور اگر یہ اس طرح کا کل کو کوئی اور مشکل کام آئے گا اس میں بھی کم از کم آپ ایک دوسرے سے بات تو کر رہے ہیں نا۔ پہلے تو ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے تھے، تو یہ میرے خیال میں تو ایک اچھی ڈیولپمنٹ اس حوالے سے کہ پارلیمنٹ شاید واقعی میں فعال ہو جائے۔ اس کے بعد ہم تو یہی چاہیں گے یہ بھی جلدی سے بتا دیں اسی سوال کے جواب میں کہ مولانا فضل الرحمان سے آپ کب ملاقات کریں، اگر کل صبح 10:30 بجے سیشن بھی بنا لیں۔ ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے رابطہ ہو رہا ہے، ابھی ان سے بھی ملاقات کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد ہو سکتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین صاحب سے ہم دوبارہ مل لیں، اور اسی طرح اختر مینگل صاحب کے جو ممبر ہیں انہوں نے کوئی تحفظ کا اظہار کیا ہے، ان سے مل لیں۔ تو یہ 3-4 جو پارٹیاں ہیں جنہوں نے اپنے ریزرویشنز کا اظہار کیا، ان سے ابھی میٹنگز کا سلسلہ بھی چل رہا ہے۔ تو امید ہے کہ رات تک باقی پارٹیوں سے بھی ان کے جو اعتراضات ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گے، اور ان کی جو لیڈرشپ ہے ان کو بھی اعتماد میں لے لیا جائے گا، اور صبح جو ہے یہ ایک اچھے ماحول میں یونانیمسلی یہ بل جو ہے We will all live happily ever after. 30 seconds each. فہد صاحب, do you think کہ اب ای سی پی کا بھی معاملہ ہمیں اسی طرح حل ہوتا ہے؟ دیکھیں میرے خیال ای سی پی کا معاملہ حل ہو جائے گا, اور آج کے بعد جو مجھے لگ رہا ہے کہ ایک بڑا فنڈامنٹل شفٹ آ رہا ہے پاکستان کی سیاست میں, جو پچھلے 2-3 سال سے جس طرح چل رہی تھی. پہلے چل رہا تھا کہ ایک جماعت بمقابلہ نظام, اب وہ نظام کا معاملہ سیٹل ہو گیا ہے, اب ہوگا ایک جماعت بمقابل دوسری جماعت. چلے. اور ڈوگر صاحب آپ کا بھی خیال ہے ای سی پی کا بھی اب مسئلہ آپ جلد حل کر لیں گے جیسے انشاءاللہ؟ ای سی پی کا معاملہ ممبرز کی حد تک تو آلموسٹ حل ہوا ہے, اور چیئرمین میں تو ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے وہ اس کا یا میرا, اچھا پروفیشنل آدمی ہونا چاہیے, اس کی ریپوٹیشن اچھی ہونی چاہیے, جو کل کو جس نے آگے 2023 کے الیکشن کروانے ہیں. بالکل, بہت اور اسی طرح باقی لیجسلیشن ہے وہ بھی ہم نے. آپ کا ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.